अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे, फिट-फाट होंगे। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए जिसने पूरी कायनात बनाई, मुझे बनाया, आपको बनाया। उसी के नाम से ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज बात करते हैं कि इन लोन एप्लीकेशन माफिया से हमें डरना चाहिए या नहीं? हमने इनको अगर लोन जमा ना करवाया तो हमें क्या नुकसान होंगे? सारे सवालों के जवाब जो भी आपके ज़हन में इंशाल्लाह ताला इस वीडियो में आपको मिल जाएँगे। आपने वीडियो को फुल वॉच करना है क्योंकि अगर जो सवाल आपके ज़हन में नहीं है, उनका भी जवाब आपको इस वीडियो से मिल जाएगा। तो दोस्तों आज की बात ये है कि डॉलर का जो रेट है ₹265 से क्रॉस कर चुका है क्योंकि पाकिस्तान में अगर डॉलर 300 को क्रॉस करता है तो आपके मुल्क में मार्शल लॉ लग जाएगा क्योंकि आपके मुल्क में ना पेट्रोल मिलेगा, ना कोई चीनी मिलेगी, ना राशन मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा। हमारा मुल्क डिफ़ॉल्ट हो जाएगा जैसे कि श्रीलंका के साथ हुआ था। अगर आपको श्रीलंका का पता है तो आपको पता होगा कि श्रीलंका के साथ 1-2 साल में क्या हो रहा था और अगर नहीं पता तो आपने नेट पे यूट्यूब तो आप चला ही रहे हैं, आपको पता चल जाएगा, सर्च करने की देर है। तो दोस्तों आखिरकार ये माफिया लोन एप्लीकेशन वाले भी हम पे इसी तरह मुसल्लत हैं, आखिर हमें भी ऐसे ही कंगला करेंगे जैसे कि आईएमएफ से कर्जा लेके हमारे मुल्क का जो सत्यानाश हो चुका है। आपके सामने है, सूद तो सूद है, सूद के बारे में देखें हमें तो सख्ती से मना किया गया है ना। अगर हमारा मुल्क ले रहा है तो हमारे मुल्क के क्या हालात हैं, अगर हम इन लोन एप्लीकेशनों से ले रहे हैं तो हमारे क्या हालात हो रहे हैं, हमें कौन-कौन सी चीज़ों का सामना करना पड़ रहा है। पहले तो ये लोन एप्लीकेशन लोन देने के लिए झूठी-झूठी कस्में खाते हैं, झूठे-झूठे ऐड चलाते हैं कि आपने सिर्फ़ शराए सूद 50% है, 100% है। आपने ऐड में देखा होगा 100% 50% पे आप 50,000 ₹100 जमा करवाएँगे, 30,000 ₹100 जमा करवाएँगे। जब आप लोन अप्लाई कर लेते हैं, जब आप डाउनलोड कर लेते हैं, आपने अप्लाई कर लिया, उसके बाद फिर आपको बताते हैं कि आपने 20,000 के ऊपर 26,000 देना है, 10,000 के ऊपर 13,000 देना है। इस तरह के यानी कि फ्रॉडिया ये लोन एप्लीकेशन वाले जिनसे आज तक कोई नहीं पूछ रहा। हालाँकि जितने बड़े लीडर हैं, उनको एक-दूसरे की करप्शन नज़र आती है, एक-दूसरे के ऐब नज़र आते हैं। इलेक्शन में खड़े होने के लिए पैसे लगाने पड़ते हैं और तो और एक-दूसरे को खरीदने के लिए करोड़ों रुपए दे दे बैठते हैं। मगर इनको अवाम का कोई ख़्याल नहीं है, अवाम किस तरह मर रही है, किस तरह जल रही है। इन लोन माफिया के साथ किस तरह ये अवाम का गुज़ारा हो रहा है, किसी को कोई परवाह नहीं है, अवाम को कोई कहाँ घसीट रहा है, गरीब अवाम का कोई है नहीं। बहरहाल बात करेंगे कि ये लोन एप्लीकेशन वाले जो हैं, इनसे हमें डरना चाहिए या नहीं। पहली बात मैं आपको क्लियरली एक बात काफ़ी ज़्यादा वीडियो में मैंने समझाई है कि देखें ये लोन एप्लीकेशन वाले जो हैं एफआई वालों से अप्रूव नहीं है। इन्होंने हर जगह यही नोटिफिकेशन दिखाया हुआ है एफआई वालों ने कि ये लोन एप्लीकेशन अप्रूव नहीं है, हमारे कानून के मुताबिक नहीं है। और पुलिस थाने में भी जाके अगर कंप्लेन कराओगे तो ये थाने वाले भी ये बोलेंगे आपको कि आपने इनको लोन जमा नहीं करवाना, ये फ्रॉडियाँ हैं। हर जगह आप जाएंगे आपको यही सवाल यही जवाब मिलेगा, चाहे आप कहाँ किसी भी पाकिस्तान के गवर्नमेंट के इदारे के पास चले जाएं और उनसे ये सवाल करें कि यार हमें ये लोन एप्लीकेशन वाले तंग कर रहे हैं, हमें ब्लैकमेल कर रहे थे, हमें ₹100 का बता के हमसे ₹5,000 ले बैठे हैं और हमें और भी पैसे मांग रहे हैं, हमने लोन जमा करवा भी लिया। अब कोई भी कंप्लेन है किसी भी कानून के इदारे में जाके आप दर्ज करवाएंगे तो आपको यही जवाब मिलेगा कि ये फ्रॉड एप्लीकेशन है, इनको लोन जमा ना करवाएं। मसला क्या होता है? मसला सिर्फ ये होता है कि हमारा जो डेटा होता है उनके पास, जैसे कॉन्टैक्ट लिस्ट हो गई, नंबर हो गए, अगर वो नंबर उनके पास होते हैं तो हमें उन नंबरों से तंग करने के जो धमकियाँ मिलती हैं, हम उनसे ब्लैकमेल होके हम जो है ना काफ़ी ज़्यादा यानी कि सीरियस हो जाते हैं और हमें लोन जमा करवाने पे मजबूर कर देते हैं और हमें एक्सचेंज के नाम पे कभी कैसे हमसे ज़्यादा पैसे तो वो ले बैठते हैं। तो दोस्तों ये लोन एप्लीकेशन कब बंद होगी? ये फ्रॉड या लोन एप्लीकेशन है, इनके खिलाफ आपने खड़ा होना है, आपने इनसे लड़ना है, आपने इनसे डरना नहीं है। अगर आप इनसे डरेंगे तो यूँ समझ लें कि आपका कोई हाल नहीं है, कुछ नहीं होगा, ना आपका ना आपकी आने वाली नस्लों का। क्योंकि हमारे मुल्क में आपको पता है जो आईएमएफ कहता है वही होता है। वजह क्या है? वजह ये है कि हमने उनसे कर्जा लिया हुआ है, हम उनसे डरे हुए हैं, हम बिके हुए हैं। अगर हम बिक गए हैं तो ज़ाहिरी बात है फिर हमारे ऊपर अब देख सकते हैं कि डॉलर का रेट कहाँ पहुँचा है। अगर ये सारे सिस्टम पाकिस्तान में
لگ جاتے ہیں، اللہ نہ کرے، تو ظاہری بات ہے کہ پھر ہمارے ملک میں کیا بچے گا؟ سوچنے کی بات ہے۔ پاکستان کو سونے کی چڑیا کا نام دینے والے لوگوں نے آپ ملک کو کہاں سے لے کے کہاں تک پہنچا دیا ہے۔ لا الہ الا اللہ پڑھنے والے لوگوں نے ملک کو کہاں سے کہاں تک پہنچا دیا ہے۔ وجہ یہ صرف سود ہے، یہ صرف سود لیا ہے آئی ایم ایف والوں سے۔ ہم جتنا ملک میں کما کے ان کو ٹیکس دیتے ہیں، اگر وہی آدھا بھی ہم اپنے ملک میں لگا لیں تو ہمارے ملک میں کسی چیز کی کمی نہیں رہے گی، پر ہم بک چکے ہیں، اسی لیے ہمارے ملک کے ساتھ بھی ویسا ہی ہو رہا ہے۔ آئی ایم ایف سے قرضہ لو یا کسی لون اپلیکیشن سے قرضہ لو، سود تو سود ہے، اس کو دونوں اپنے بولتے ہیں چھوٹا ہو یا بڑا ہو، سود تو سود ہے۔ اگر ہم ان لون اپلیکیشنوں سے لے رہے ہیں، جن لوگوں نے لیا ہوا ہے وہ لوگ پریشان ہیں، ان سے کوئی پوچھ لے کہ آپ نے جو ان سے لون لیا ہے آپ کتنے خوش ہیں، آپ کو کتنا نقصان ہوا ہے اور آپ کے ساتھ کیا کیا ہو رہا ہے۔ تو ظاہری بات ہے جو بھی بندے ہیں ان کو سوال کو جواب ان بندوں سے مل جائیں گے کہ ان لون مافیا والوں نے ان کو کتنا تنگ کر کے رکھا ہوا ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں، ان لون اپلیکیشن والوں سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ لون جمع نہ کروائیں گے تو آپ کو کیا نقصانات ہوں گے یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دیکھیں، گورنمنٹ کے حساب سے، پاکستان کے حساب سے، پولیس کے حساب سے تو میں نے آپ کو سب بتا دیا۔ اگر مجھ پہ یقین نہیں آتا تو آپ کسی قریبی پولیس تھانے میں جائیں یا کسی ایجوکیٹ وکیل سے بات کر لیں، وہ بھی آپ کو اس کے بارے میں بتا دے گا کہ یہ لون اپلیکیشنیں فراڈیاں ہیں، فراڈ چلا رہی ہیں، آپ نے ان کو لون جمع نہیں کروانا۔ مسئلہ صرف یہ ہے کہ آپ کو جو نا یہ بلیک میلنگ کی جا رہی ہے کہ آپ کے نمبروں پہ کال اور آپ کے گھر کے نمبروں پہ کال، اس طرح آپ کو پریشان کر کے آپ سے پیسے وصول کیے جاتے ہیں۔ تو اگر آپ ان چیزوں کا سامنا کر لیتے ہیں، جیسے کہ آپ کے اگر کوئی گھر کے نمبر پہ یا پھر کسی دوستوں کے نمبر پہ کال جائے، اگر ان چیزوں کا آپ سامنا کر لیتے ہیں تو پھر آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، پھر آپ بے شک لون جمع نہ کروائیں، کیونکہ یہی تو ان کا ایک مین ٹارگیٹ ہوتا ہے بلیک میلنگ کرنے کا، کہ ان کے پاس آپ کے کانٹیکٹ لسٹ کے سارے نمبر ہوتے ہیں۔ اگر یہ سارے نمبر ان کے پاس ہوتے ہیں تو ان کا صرف ان سے ہی تعلقات ہوتا ہے کہ ہم نے اسی طرح جو ہے نا اس بندے سے پیسے نکال لینے ہیں۔ اگر آپ ان چیزوں کو سنبھال سکتے ہیں، کور کر سکتے ہیں۔ باقی یہ رہا کہ پولیس کا، تھانے کا، پولیس گھر آنے کا، شناخت کارڈ بلاک کا، آپ کو جاب نہیں ملے گی، اس طرح کے کوئی سوال اور کوئی ایکشن نہیں اٹھا سکتے، نہ آپ پہ کوئی قانونی کارروائی کر سکتے ہیں۔ صرف اور صرف آپ کو بلیک میلنگ کر سکتے ہیں، جو آپ کے نمبر ہیں ان کے پاس، ان سے آپ کو تنگ کر کے بلیک میلنگ کر کے آپ کو پریشان کر سکتے ہیں، اور یہ لون اپلیکیشن والے کچھ بھی نہیں کر سکتے آپ کا۔ تو لہٰذا آپ نے ان سے ڈرنا نہیں ہے، آپ نے ان سے مقابلہ کرنا ہے۔ اگر آپ لون جمع کروانا چاہتے ہیں یا آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں لون جمع کروانے کے، تو آپ ان چیزوں کو فالو کر سکتے ہیں، تو آپ کے لیے بہتر ہوگا، کیونکہ آپ نے ڈرنا نہیں ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ڈرنا نہیں ہے۔ اگر آپ ان سے ڈر کے بیٹھ جائیں گے تو پھر یہ آپ کے اوپر ہیوی ہو جائیں گے۔ پھر آپ نے اگر وہ آپ کو کال بھی کریں یا آپ سے کوئی بات بھی کریں تو آپ نے ان کو کھڑی کھڑی سنا دینی ہے، بلکہ یہ نہیں ہے کہ آپ نے ان سے ڈرنا ہے، نہیں، آپ ان کو بولنا ہے کہ بھائی میں کسی بڑے ادارے سے ہوں یا یہ ہوں وہ ہوں۔ آپ نے ان کو گھیر کے رکھنا ہے، یہ اس سے پہلے وہ آپ کو گھیریں، آپ نے ان کو گھیر کے رکھنا ہے۔ تو ان لون اپلیکیشن سے آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر لون جمع نہیں کروا سکتے تو ان چیزوں کا آپ کو لازمی سامنا کرنا پڑے گا۔ انفارمیشن آپ کو کیسی لگی؟ لائک کمنٹس کر کے لازمی بتا دینا۔ ملتے ہیں اسی طرح نیو ڈے کے ساتھ، مجھے اجازت، اللہ حافظ۔